जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक्त भारत के अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट डिस्कशन चल रही है, जिसमें जारी बात है इंडिया ये समझता है कि ये जो पाकिस्तान, टर्की और आज़रबाईजान का जो अलायंस है, ये बड़ा ख़तरनाक है। लेकिन उसमें से सबसे इम्पोर्टेंट जो है, दैट इज़ पाकिस्तान एंड टर्की। पाकिस्तान और टर्की जो हैं, इनका जो अलायंस है, ये बहुत ज़्यादा, वो समझते हैं कि हमारे लिए ख़तरनाक है। अब अगर आप ये देखें, इसको थोड़ा स्टडी करना पड़ेगा। पाकिस्तान इंडिया टर्की रिलेशंस को भी मैं आपको बात बताऊं, उसकी वजह क्या है। उसकी वजह यह है कि इंडिया और टर्की की भी बहुत मजबूत पार्टनरशिप रही है। तकरीबन तकरीबन अगर मैं कुछ भी नहीं कहा जाए तो एक जिसे आप कह लें कि 8-10 अरब डॉलर की ट्रेड है। 8-10 अरब डॉलर की ट्रेड है। सो इंडिया का ट्रेड सरप्लस है। और इसमें मैं आपको बताऊं कि इंडिया जो है वो तकरीबन मोर देन $5 बिलियन की जो प्रोडक्ट्स हैं, वो टर्की एक्सपोर्ट करता है। और टर्की जो है वो तकरीबन अबाउट $3 बिलियन की प्रोडक्ट्स इंपोर्ट करता है। लेकिन इंडिया ने मेजर फैसले लिए हैं कि जिसमें मिसाल के तौर पे एक टर्किश कंपनी थी जो कि इंडिया के बहुत सारे एयरपोर्ट्स के हवाले में काम करती थी, उनके लाइसेंस, उनकी सिक्योरिटी विड्रॉ कर ली है। बहुत सारे जो एम ओ यूज़ थे यूनिवर्सिटीज़ के, वो ख़त्म हो गए। खैर, एम ओ यू से तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फिर ये भी पता चला कि टर्की सेब आते थे इंडिया में, वो बंद कर दिए गए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसकी मिसालें मिलती हैं कि जो आपके सामने नज़र आ रहा है। सो इंडियंस ये समझते हैं कि एक नया जियो पोलिटिकल कंस्ट्रक्ट है, एंड इस कंस्ट्रक्ट को, जियोपॉलिटिकल कंस्ट्रक्ट को बहुत केयरफुली देखना चाहिए। और अगर आपको याद हो, आज़रबाईजान की आर्मेनिया से जो लड़ाई थी, उसमें पाकिस्तान ने आज़रबाईजान को बहुत सपोर्ट दी थी। अभी आज़रबाईजान पाकिस्तान के अंदर कोई $2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट भी करने जा रहा है। और उसने टर्की ये समझते हैं कि भाई इन्होंने जो है ना, वो हैं कि इनको बीच में नहीं आना चाहिए था। ये पाकिस्तान और उसकी लड़ाई थी, और वी डू नॉट कंसिडर कि दिस वाज अ वाइज मूव ऑफ द टर्किश गवर्नमेंट। सो क्या इंडिया इस सिलसिले में अगर देखा जाए, क्या इंडिया इस सिलसिले में कुछ करेगा? क्या वाकई टर्की से अपने ताल्लुकात को डाउनग्रेड करेगा? क्योंकि इंडियंस कहते हैं कि आप टर्की में जाएं ना, टर्की में जाएं ना, आप वहाँ पे कारोबार ही ना करें, आप वहाँ से ताल्लुकात ख़त्म कर लें। आपको पता है एक बहुत बड़ी जो, लेकिन देखें, ये है हाई पीक ऑफ हाइट है जंग की, हालात ख़राब हैं, गुस्सा है दोनों साइड पे। लेकिन याद रखें, ओवर द पीरियड ऑफ टाइम इट्स ऑलवेज वेरी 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 वेरी, थोड़ा जब आप सांस लेते हैं, पॉज एंड थिंक करते हैं, तो पता चलता है कि भाई गलती कर रहे हैं। ठीक है। दुनिया में बहुत सारे ऐसे मुल्क होंगे जिसमें एक टर्म होती है, उसको बोलते हैं स्ट्रेटेजिक पेशेंस, जो कि पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा डिस्प्ले करने की कोशिश करते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जो स्ट्रेटेजिक पेशेंस होता है, उसमें अगर आप देखें तो बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स को आपको बड़े केयरफुली मॉनिटर करना पड़ता है, और उसमें साइलेंस दिखानी पड़ती है। उसमें आपको साइलेंस दिखानी पड़ती है, खामोशी दिखानी पड़ती है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि इट्स नॉट पॉसिबल ना, इतना आसान काम नहीं होता। आप सारी चीज़ें नहीं ओवरनाइट कर सकते, ठीक है ना? सो ये चीज़ जो है वो पाकिस्तान के हवाले से ये है कि पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक पेशेंस दिखाता है कि यार, इंडिया ने जब पूरी दुनिया के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात डेवलप कर रहा था, तो पाकिस्तान के पास कोई चॉइस नहीं थी बस टू वेट एंड वॉच एंड वर्क। अभी भी पाकिस्तान के ताल्लुकात, कोई दुनिया हमें कोई लंबी चौड़ी फेवर देने को तैयार नहीं है। देखिए, इंडिया के पास बड़ी मार्केट है, बड़े लोग हैं, बड़ा कुछ है। और हम तो पता है टर्की के ऊपर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म करते थे। लास्ट ईयर अगर आपको याद हो, तो टर्किश प्रेसिडेंट रजब तैयब एर्दोगान ने यूएन जनरल असम्बली के अंदर कश्मीर का जिक्र ही नहीं किया था। और इस दफ़ा जब हालात ख़राब हुए, तो टर्की ने क्या किया? उन्होंने अपना शिप भेज दिया जंग से 3 दिन पहले पाकिस्तान। जंग से 3 दिन पहले शिप भेज दिया। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट थी। ये इसको अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। और बहुत सारे लोग भारत के अंदर ये गुस्सा कर रहे हैं कि भाई ये पाकिस्तान को जो इन्होंने कर रहे हैं ये लोग, जो
ایک الائنس بن گیا، یہ مسلمان ممالک ہیں، یہ ان کو ہمیں ٹف ٹائم دینا چاہیے، ان کو نقصان پہنچائیں، ان کو یہ کریں، ان کو وہ کریں، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. انڈیا اس چیز میں سوچ رہا ہے کہ یہ جو کولیشن ہے پاکستان، آذربائیجان اینڈ ٹرکی کا، ٹھیک ہے جی، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور ٹرکش ڈرون جو تھے وہ پاکستان نے استعمال کیے. اور ٹرکی اور آذربائیجان جو ہے دو ایسے ملک ہیں جو ٹرکی کی ریلیونس اس لیے زیادہ ہے کیونکہ ٹرکی ایسا ملک ہے، ٹرکش پریزیڈنٹ کو ڈونلڈ ٹرمپ بڑا پسند کرتا ہے. پہلی بات. ابھی ایران اور یورپ کے جو نیوکلیر ٹاکس ہو رہے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ہم سیرین گورنمنٹ کے خلاف تمام جو سینکشن سے میں وڈرا کر رہا ہوں. تو سعودی عرب کے کہنے پہ کی، لیکن انہوں نے جب انہوں نے یو اے کے سیرین لیڈر سے ملاقات کی تو ٹرکش پریزیڈنٹ کو بھی ٹیلی فون پہ لیا آدھے گھنٹے کے لیے. سو دیٹ از سم تھنگ ویری ویری سگنیفیکینٹ. یہ بہت سگنیفیکینٹ چیز ہے، یہ مذاق نہیں ہے کہ جس کو آپ یہ کہہ سکیں کہ جی دس از واٹ از ہیپننگ. سو یہ چیزیں، ٹرکی از امپورٹنٹ پلیئر. انڈینس کہتے ہیں کہ ہم نے ٹرکی کو سبق سکھانا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے ٹرکی کا بائیک آؤٹ کرنا ہے. تقریباً دنیا میں میرے خیال ہے 50 لاکھ لوگ وزٹر جاتے ہیں ٹرکی، استنبول. میں بھی کوئی 2-4 دفعہ گیا ہوں. ٹرکی جانے کا یہ ایڈوانٹیج رہتا ہے کہ آپ نے جانا ہوتا ہے یورپ، آپ ٹرکش ایئر لائن کی ٹکٹ لیں، ٹرکی رکیں، 4 دن کی بریک لیں، 3 دن کی، آگے 3 دن ٹرکی رہیں، اگلی فلائٹ پکڑیں اور جس ملک جانا ہے. تو میں ابھی لاسٹ ٹائم برسلس تھا، واپسی پر ڈائریکٹ آ جاتا ہوں. اسی طرح چھوٹے موٹے باقی جو ٹرپ ہوتے ہیں، اکثر کوئی نہ کوئی میرا دوست ہوتا ہے وہاں پہ، کوئی فیملی، کوئی جاب کر رہے ہیں، کوئی کچھ کر رہے ہیں، کوئی بزنس کر رہے ہیں، تو ان کو بھی ملتے جاتے ہیں اور اپنی بھی آؤٹنگ ہو جاتی ہے. کئی دفعہ کوئی کانفرنس ہوتی ہے. تو اس طرح ہمیں ٹرکی جو ہے وہ آنا جانا اس طرح ہمیں راستے میں پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو خیر اینی ہاؤ دیٹ از دا اسٹوری. سو اب یہ جو انڈیا کہہ رہا ہے کہ ہم نے ٹرکی کو پنش کرنا ہے، دیٹ از اے ویری سگنیفیکینٹ اسٹوری. اس کے لیے انڈیا کو ظاہری بات ہے، اصل میں پرابلم کیا ہے کہ اصل میں لڑائی ہے پبلک کے اندر ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ جو جیو پولیٹیکل ٹینشنز ہوئی ہیں، اب $5 ارب کی ایکسپورٹ ایک بڑی ایکسپورٹ ہے بھائی. لوگ یہ تو کہہ سکتے ہیں ہم امپورٹ بند کر دیں گے، ٹھیک ہے، لیکن ایکسپورٹ تو انڈین جا رہی ہے. انڈین ایکسپورٹ جا رہی ہے. مجھے پتا چلا تھا کہ 1500 کروڑ کا صرف سیب آتا ہے انڈیا کے اندر ٹرکی سے. اگر یہ امپورٹ وہ نہیں کریں گے تو کل کو لوگ کہیں گے جی ٹھیک ہے، ہم حکومتیں بھی انٹروین کریں گے کہ ٹھیک ہے یہ آپ ہم سے کچھ امپورٹ نہیں کرتے، ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے ہم بھی آپ سے امپورٹ نہیں کریں گے. تو وہ جس بزنس مین کا نقصان ہوگا وہ تو ایک چیز ہے. ٹھیک ہے جی. اب آذربائیجان کے ساتھ تو ویسے ہی کوئی نہیں ہے. محل کو $86 ملین کی ایکسپورٹ ہے اور امپورٹ کوئی $2 ملین کی ہے. سو یہ وہ ایسے نہیں ہے. لیکن ٹرکی کے ساتھ ایک امپورٹنٹ جو ہے، کچھ 4,500 انڈینز جو ہیں وہ ٹرکی کے اندر ہیں. تو وہ ایک بڑا کلچرل ایکسچینج ہے انڈیا اور ٹرکی کے بیچ میں. لیکن اگر انڈینز یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، ہمیں نہیں اپنے تعلقات رکھنے، اور یہ کیونکہ پاکستان اور ٹرکی ایک ہیں، مسلمان ہیں، دس ہے دیٹ ہے، تو ہمیں یہ ختم کر دینے چاہیے. تو ظاہری بات ہے ایک دفعہ دونوں ملکوں کو ریفریش کرنا پڑے گا. اور آپ ظاہری بات ہے، اچھا پاکستان کے اندر یہ ہے کہ پاکستان سے بہت لوگ ٹرکی جاتے ہیں اور بہت لوگ باکو جاتے ہیں، آذربائیجان جاتے ہیں. بڑا یہ روٹین ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ ایک وہ ہے. سو انڈیا کے دونوں ملکوں کے ساتھ ٹریڈ سرپلس ہیں، ود ٹرکی اینڈ ود آذربائیجان. اور پاکستان کے ساتھ ان کے پرانے تعلقات ہیں، بیک ان 1919 پری پارٹیشن خلافت موومنٹ اور اس طرح کی وہ جتنی بھی سچویشن جو تھی وہ پھر سو اس چیز میں آپ کو اندازہ لگے گا کہ 3,000 انڈینز ٹرکی میں ہیں، کو 1500 آذربائیجان کے اندر ہے. انڈیا کے سینٹرل ایشیا کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. شاید بہت سارے لوگوں کو نہ پتا ہو، رجب طیب اردگان انڈیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم یہ کنڈیم بھی